हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। वेलकम टू द न्यू व्लॉग। आज का व्लॉग देखिए मैं कितनी खूबसूरत जगह से स्टार्ट कर रही हूँ। माशाल्लाह सामने खाना काबा है और मेरा व्लॉग है। मुझे पता है कि यहाँ आके जो है ना मैंने व्लॉगिंग कम की है, कम क्या बहुत ही कम की है, क्योंकि मैं यहाँ उम्रा करने आई थी और इबादत करने आई थी। मैं यहाँ व्लॉगिंग करने के लिए नहीं आई थी। और ये देखें जी मक्का क्लॉक टावर का कितना खूबसूरत व्यू है। यहाँ के खाने की वजह से मेरा थोड़ा सा गला ख़राब है। ये देखिए कितना खूबसूरत व्यू है मक्का क्लॉक टावर का। और जी ये सहरी का टाइम है। सहरी अच्छा, रात को हमने खाना डिनर जो है वो लेट किया था, तो सुबह सहरी में कुछ भी खाने का दिल नहीं था। हमने रोटियां ले ली थी और एक प्लेट जो है ना वो सब्ज़ी ली थी, क्योंकि कुछ ज़्यादा खाने का दिल नहीं था, तो एक प्लेट सब्ज़ी ले ली। तो इसी से जो है ना सब ने रोज़ा रख लिया माशाल्लाह से। तो अब जल्दी से हम रखते हैं रोज़ा, क्योंकि जो है ना फिर हम फजर वहाँ ही पढ़ेंगे मस्जिद में। तो ये कैसे हो सकता है कि रमज़ान हो, चाय तो भाई लाजमी है ना, चाय तो पीनी ही है। हम हरम पहुंचने तो वाले हम हैं, पहुँच बस चुके हैं जी मस्जिद में। ये चेक करें सुबह सुबह कितनी रौनकें हैं यहाँ। फजर की नमाज़ जो है वो हो गई है, ठीक है। और इतना अच्छा लगता है ना जमात के साथ नमाज़ पढ़ना। और माशाल्लाह हम उम्रे भी कर रहे हैं, नमाज़ें भी पढ़ रहे हैं, दुआएं भी मांग रहे हैं। इसीलिए जो है ना मैं ब्लॉगिंग जो है प्रॉपर वो नहीं कर पा रही, क्योंकि मैं सोचती हूँ कि मैं इतनी पाक जगह पे आई हूँ और यहाँ पर जो है ना बस अल्लाह है और मैं हूँ और मेरी नमाज़ें रोज़े हैं और मेरी दुआएं हैं, जो मैं अपने लिए भी करती हूँ और आप सब के लिए भी करती हूँ। तो इसलिए जो है ना बस मैं यहाँ पर आगे मैंने बहुत कम व्लॉगिंग की है, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ जो है ना मैं कहती हूँ कि मुझे यहाँ पे आके व्लॉगिंग नहीं करनी चाहिए। मुझे जो है ना वो, क्योंकि मेरा ये कंटेंट नहीं है, मेरा कंटेंट ये है ही नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पर इबादतों के लिए आई हूँ और मैं इबादतें कर रही हूँ, लेकिन जो क्लिप्स मैंने रिकॉर्ड किए हैं वो मैं कोशिश करती हूँ कि आपके साथ जो है ना वो लाजमी शेयर किया करूँ, ताकि दिल में जो भी ख्याल आते हैं या जो भी मतलब कुछ लोगों की दुआएं होती हैं, जैसे बहुत सारे लोग मुझे दुआओं का भी कह रहे हैं, तो खाना काबा लाइव दिखा देती हूँ ताकि आप लोग अपनी दुआएं करें। यहाँ पर जो है ना मैंने उम्रा किया था और फिर मैंने खाना काबा जो है ना उसको टच किया था। और कल भी जैसे मैंने उम्रा किया था तो खाना काबा तो ऑब्वियसली टच किया था, लेकिन आज जो है ना मेरा हाथ सबसे ऊपर जा रहा था। ये चेक करें, हाइट भी मेरी माशाल्लाह बढ़िया और जो है ना हाथ भी मेरा ऊपर ऊपर ही जा रहा था। और रश था तो मैं ऊपर से ही जो है ना वो टच कर लेती थी। और फिर मैंने सर माथा भी लगाया खाना काबा के साथ। और मैं अपनी फीलिंग नहीं बता सकती, मैं इतना जलाल है यहाँ, इतना जलाल है अल्लाह ताला का कि मैं कुछ भी बयान नहीं कर सकती। आप लोग देख ही सकते हैं। ये चेक करें, यहाँ पर मैंने इतनी मतलब दिल था कि मैं जो है ना इसको टच करूँ। मैं बिल्कुल पास से तवाफ़ कर रही थी तो पास से गुजर रही थी, तो जो है ना मैंने कहा कि मैं भी हाथ यहाँ पे टच कर लेती हूँ इस हजर को, ठीक है। तो खाना काबा का ये जो पत्थर है ना इसको मैं टच करती हूँ। तो यहाँ पर जो है ना फिर मैंने इसको बड़ी आसानी से मैंने टच कर लिया। थक्के लग रहे थे लेकिन जो है ना मैंने टच कर ही लिया। ये चेक करें। उसके बाद जो है फिर मैं जल्दी पीछे आ गई थी, क्योंकि मैं वहाँ अकेली गई हुई थी। अम्मी लोग जो है ना वो मुझसे अलहदा हो गए थे तवाफ़ के दौरान, जैसे ही रश होता है। तो फिर जो है ना मैंने अपना तवाफ़ वगैरह कंप्लीट किया। ये चेक करें। उसके बाद यहाँ पर नवाफिल वगैरह पढ़ने के लिए आई हूँ। नवाफिल वगैरह मैंने पढ़ लिए हैं, ठीक है। तो अब जो है ना बस सफ़ा मरवा करते हैं, तो उसकी तरफ चलती हूँ। तो जो क्लिप्स मैंने रिकॉर्ड किए हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। और ये देखें जी, अभी असर की अज़ान होने में थोड़ी टाइम है, तो हम लोगों ने कहा कि हम जो है ना ज़ोहर पढ़ के आ गए थे, तो अब असर के टाइम से 1 घंटा पहले हम चले जाते हैं दोबारा मस्जिद में। तो मैंने बनाना ले ली। इतने बड़े बड़े केले हैं ना यहाँ पे, मतलब सऊदी अरब के। और ये इतने मीठे नहीं है, पाकिस्तान के केले जो हैं वो ज़्यादा मीठे हैं। और ये देखें जी, गवर्नमेंट ने, जो सऊदी गवर्नमेंट है ना वहाँ, उन्होंने मस्जिद में इफ्तारी कराई थी। हम अपनी इफ्तारी साथ लेकर आए थे, हमें नहीं पता था कि ये लोग जो है ना इफ्तारी कराएंगे, तो फिर हमने अपनी इफ्तारी नहीं की। हमने कहा कि अपनी इफ्तारी तो हम रोज़ ही करते हैं, आज जो है ना हम मस्जिद की इफ्तारी से ही जो है रोज़ा इफ्तार करेंगे। तो ये चेक करें, इसमें कुर्सान उन्होंने दिए हैं और कप केक्स हैं, जूस है और स्पून्स वगैरह हैं, डेट्स वगैरह हैं, खजूरें, और इस तरह से कुछ इन्होंने दिए हैं। और एक हमारी गवर्नमेंट है, रमज़ान में चीज़ें महंगी कर देते हैं। और ये देखें, ऐसे बनती हैं हुकूमतें, ऐसे काम होता है। तो अच्छा, मैंने सोचा कि वॉइस ओवर करते हुए ना पीछे ये जो शोर है ना ये क्वाइट कर दूँ, लेकिन फिर मैंने सोचा ये शोर तो आप लोग शौक से सुनेंगे, क्योंकि ये मस्जिद का शोर है। तो ये शोर नहीं है, ये तो कानों को ऐसे ना सुरूर सा देता है। इतना मतलब दिल नहीं कर रहा यहाँ से
اٹھنے کو، اور یہ جو ہے نا یہ فرسٹ رمضان ہے جو ہم مسجد میں افطار کر رہے ہیں. تو اب کرتے ہیں افطاری. اللہم انی لک صمت و ابیک آمنت و علیک توکلت وعلی رزقک قدرت. افطاری وغیرہ کی، تراویح وغیرہ پڑھ کے ہم لوگ لیٹ آئے تھے، تو پھر جو ہے نا ہم سو گئے تھے، اور ابھی صبح اٹھے ہیں تو ہمیں جو ہے نا مطلب ٹائم کم ہے. تو ایک جس ہوٹل پہ ہمیں لگا ہے کہ رش کم ہے وہاں پر ہم آ گئے، اور ہم نے لیا ہے جی لبن لسی، اسے ہم کریں گے سحری. تو جو ہے نا فجر وغیرہ پڑھ کے ہم وہ لوگ واپس آ گئے تھے مسجد سے، تھوڑی دیر ریسٹ کیا، اور ابھی ہم جا رہے ہیں مسجد عائشہ، کیونکہ آج ہمارا دل ہے کہ ہم پھر سے عمرہ کریں ماشاءاللہ سے. تو مسجد عائشہ جائیں گے، وہاں پہ مطلب احرام کی باندھنے کی نیت سے غسل وغیرہ کریں گے، اور اس کے بعد احرام وہاں سے باندھ کے نفل پڑھ کے وہاں سے آئیں گے، تو پھر آگے جو ہے نا اپنا عمرہ پرفارم کریں گے. تو بس جی جا رہے ہیں، اور میں تو یہاں کی جو خوبصورتی ہے اس کو کیپچر کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہوں، لیکن جو ہے نا مجھے یاد نہیں رہتا کہ میں نے ولاگ بنانا ہے. مجھے میری سسٹر جو ہے نا وہ بار بار یاد کراتی ہے کہ تم نے ولاگ نہیں ریکارڈ کرنا. میں کہتی ہوں میں اصل آنکھوں سے جو ہے نا وہ خوبصورتی یہاں کی دیکھتی ہوں، میں ریئل کو انجوائے کر رہی ہوں نا، تو اس لیے مجھے ولاگ کا یاد ہی نہیں رہتا. تو لیکن کیوں آپ لوگوں کو بھی دکھانا ہے، تو اس لیے کچھ کلپس جو ہے نا وہ میں ساتھ ساتھ ریکارڈ کر لیتی ہوں. تو بس جی ہم لوگ جا رہے ہیں، اور ابھی ہم جاتے ہیں. ہم نے اپنے جو سامان وغیرہ تھا، جو تھوڑی بہت ہی چیزیں لینی تھی وہ لی ہیں، تو بس اب وہاں پر جاتے ہیں اور غسل کرتے ہیں. اور یہ دیکھیں جی ہماری جو گاڑی ہے نا وہ جا رہی ہے سرنگ میں سے، مطلب پہاڑ کے درمیان کاٹ کے پہاڑ کو انہوں نے نا راستہ بنایا ہوا ہے. تو یہ جی جہاں پر بھی جاؤ نا، جس مسجد کے پاس بھی، یہاں پر کبوتر جو ہے نا وہ آئے ہوتے ہیں، اور مجال ہے کہ ہم ان کو پکڑنے کی کوشش کریں اور یہ ہاتھ میں آ جائیں. اور گاڑی والے جو آتے ہیں نا وہ مطلب تھوڑا لمیٹڈ سا ٹائم دیتے ہیں، تو اسی ٹائم میں ہم نے واپس جانا ہوتا ہے. تو بس اب جلدی سے جو ہے نا غسل وغیرہ کرتے ہیں، کیونکہ کبوتر تو ہم سے پکڑے نہیں جائیں گے. تو بس اب غسل وغیرہ کر کے تو چلتے ہیں اور اپنا عمرہ پرفارم کرتے ہیں. تو غسل وغیرہ کر لیا، اب ہم کرتے ہیں جی یہاں پر نفل پڑھتے ہیں. یہ دیکھیے یہاں پر اتنے کیوٹ بلی کے بچے ہیں. اور ایک بات، کبوتر تو یہاں پر ہیں ہی ہیں، بلیاں بھی بہت زیادہ ہیں، تو کبوتروں کے ساتھ ساتھ نا ہمیں بلیوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے. تو ابھی جو ہے ہم نے غسل وغیرہ کر لیا ہے، احرام وغیرہ باندھ لیا ہے، ٹھیک ہو گیا. تو یہ دیکھیں جی بکا کلاک ٹاور، تو جہاں بھی دور ہو نا تو وہاں سے ہی نظر آ جاتا ہے. ماشاءاللہ سے کافی بڑی بلڈنگ ہے. تو اب ہم جاتے ہیں واپس، ڈائریکٹ ہم جائیں گے مسجد حرم میں جائیں گے، وہاں پر جا کے جو ہے نا اپنا عمرہ سٹارٹ کریں گے. تو عمرے کے دوران اگر میں کچھ ریکارڈ کر سکی تو کروں گی، ویسے جو ہے نا میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں جو ہے نا آرام سکون سے اپنا عمرہ کروں، جو ہے نا ولاگ کو ایک سائڈ پہ رکھ دوں. لیکن کیونکہ فون جو ہے وہ 24 میرے پاس ہوتا ہے. یہاں گھر میں تو پھر ادھر ادھر رکھ دیتی ہوں، کوئی ہوش نہیں ہوتی، لیکن یہاں پر اپنا فون اپنے پاس رکھنا ہوتا ہے نا، تو اس لیے جو ہے نا وہ پھر میں پاس رکھتی ہوں. اور اب ہم کرتے ہیں جی اپنا عمرہ. اچھا یہاں پر نا مطلب مکہ میں کھجوروں کے درخت بہت کم ہے، نظر آتے ہیں لیکن تھوڑے تھوڑے نظر آتے ہیں. جیسے وہ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوتا ہے نا کہ وہاں پہ کھجوریں جو ہیں وہ اتنی عام ہے، تو کھجوروں کے درخت بھی بہت زیادہ ہوں گے. تو ابھی مکہ میں تو کھجوریں اتنی زیادہ نہیں دیکھی ہیں، لیکن بہت کم ٹھیک ہے نا. یہاں پر بلڈنگز ہے، اور ویسے بھی حرم کے قریب ہمارا ہوٹل ہے، تو ظاہر ہے وہاں پر تو بلڈنگ ہوگی نا، کہیں سائڈ پہ ہوں گے ان کے باغات وغیرہ کھجوروں کے. تو یہ چیک کریں جی مکہ شہر کی خوبصورتی. تو الحمدللہ عمرہ وغیرہ میں نے کر لیا تھا، لیکن کچھ ریکارڈ نہیں کیا. اور یہ چیک کریں جی بالکل خانہ کعبہ میری آنکھوں کے سامنے ہے. عمرہ وغیرہ کمپلیٹ کرنے کے بعد جو ہے نا ہم خانہ کعبہ کے صحن میں آ کے ہیں یہاں پر نماز وغیرہ پڑھنے کے لیے. اور یہاں پر مجھ سے جیسے کلپس ریکارڈ ہو رہے ہیں میں کرتی جا رہی ہوں، اور یہاں پر جو ہے نا میں مطلب دھیان سے کچھ بھی ریکارڈ نہیں کر رہی کہ یوٹیوب کی ویڈیو ایسے بناتے ہیں، بس ویڈیو بنا رہی ہوں. تو یہ چیک کریں آج پھر جو ہے نا ہمیں یہاں پہ افطاری ملی ہے. میں نے سوچا کہ آج آپ کو پورا جو ہے نا اس کا ریویو دیتی ہوں. بہت اچھا یہاں پر یا ظاہر مسجد میں دیا جاتا ہے، تو اچھا ٹیسٹ ہے بہت زیادہ، اور اتنی ماشاءاللہ سے برکت ہے. اور میں دیکھ رہی ہوں، سوچ رہی ہوں کہ انہوں نے سب کو دیا، اور کچھ لوگ جو ہے نا وہ چیزیں ڈیوائڈ بھی کر رہے ہیں، بانٹ بھی رہے ہیں، وہ خود آ کے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، پاس آ کے تو دیتے ہیں. تو بس اتنا سکون آتا ہے باجماعت نماز ادا کرنے کا، اور پھر اوپر سے اتنی ساری افطاری بھی ملتی ہے ماشاءاللہ.
اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر جو رمضان ہے اس کے روزے کی افطاری آب زمزم سے ہوتی ہے ماشاءاللہ. تو بس یہی تھا آج کا ولاگ. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ، بائے بائے.